सज्जनों तो बेलियों मित्रों तो चलिए वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। बस कुछ दिन तक गली मोहल्ले के ठरकियों की नई मसरूफियत शुरू होने वाली है। पाजी आप गुजर जाए बकरा कुछ नहीं कहेगा, मैं यहीं खड़ा हूँ। चला मेरा जी ढोला घर दी कंद होवे, सोना भवे ना होवे, माई गैरतमंद होवे। चलो सारे एक एक टप्पा सुनाओ बारी बारी। पाकिस्तान को एग्रीकल्चर मुल्क इसलिए कहते हैं, एग्री करना ही हमारा कल्चर है। जहाँ इख्तलाफ करते हैं धन लिए जाते हैं। जन्म के बाद आंखें कब खुलती हैं? गाय की फौरन, बकरी की 2 दिन बाद, बिल्ली की 6 दिन बाद और इंसान की शादी के बाद। अब तो दर्द सहने की इतनी आदत हो गई है, जब दर्द नहीं मिलता तो दर्द होता है। हाय जब तक ना पड़े आशिक की नज़र, स्टेटस अधूरा रहता है। फिर वही ठंड, वही फूलों वाली रज़ाई, वही तन्हाई और दूसरों के निकाह की मिठाई। कब बनूंगा मैं किसी का जवाई? कैल्शियम की गोलियां खुद इतने आराम से टूट जाती हैं, हड्डियों को खाक मजबूत करेंगी। कभी हम भी बेचा करते थे दर्द दिल की दवा। अर्ज किया है कभी हम भी बेचा करते थे दर्द दिल की दवा। आज वक्त ले आया है हमें हमारी ही दुकान पर। एक बनिया एक पठान की शादी में गया। शादी वाले घर के 2 दरवाजे थे, एक पर रिश्तेदार और एक पर दोस्त लिखा हुआ था। बनिया दोस्त वाले दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। आगे फिर 2 दरवाजे थे, एक पर ख़वातीन और एक पर हजरात लिखा हुआ था। बनिया हजरात वाले दरवाजे में दाखिल हुआ। आगे फिर 2 दरवाजे थे, एक पर तोहफ़ा देने वाले मेहमान और एक पर बग़ैर तोहफ़ा देने वाले मेहमान लिखा हुआ था। बनिया बग़ैर तोहफ़ा देने वाले मेहमान वाले दरवाजे से आगे बढ़ा तो देखा कि बाहर गली में खड़ा है और सामने लिखा था, शर्म तो नहीं आ रही होगी, शादी में शिरकत करने आया है और मुफ्त में खाना खाएगा क्या? जा जाकर हवा खा। बेगम ने शॉपिंग पर जाने का प्लान बनाया तो नहायत अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए एक दिन पहले मुझे जाकर खान की रील भेजी, जिसमें वो मर्दों को अपनी बेगम या गर्लफ्रेंड के साथ शॉपिंग पर जाने के सही तरीके बता रहा था। रील मज़ाहिया थी, इसलिए मैंने भी गौर से देखी और समझ भी ली। अगले दिन बेगम ने आर्डर लगाया कि दर्जी के जाना है और थोड़ी सी शॉपिंग भी करनी है। नफसियाती तौर पर यह हरबा कारगर साबित हुआ और मैं तैयार हो गया। जैसा जाकिर खान ने समझाया था मैं उसी तरह चुपचाप हाथ बांधे बेगम के पीछे चलता रहा और कपड़ों की छांटी के दौरान ठीक है कहता रहा। शॉपिंग ज़बरदस्त तरीके से अंजाम को पहुंची। बस एक गलती हो गई, एक सूट के ऊपर रस्सी नमा फंदा लगा हुआ था। मैंने वहां मौजूद लड़के से पूछा, ये रस्सी कैसी है? कहने लगा, सर ये चूना दुपट्टा है। चूना चूना पता नहीं की है, रस्सी थी भी सफ़ेद। मैं सोच में पड़ गया। बेगम से पूछा तो फिर मेरे इल्म में इजाफा हुआ कि ये चुना हुआ दुपट्टा है। शुक्र है बेगम का मूड अच्छा था, वरना मेरा रंग रोगन साफ हो जाता। नतीजा ये निकला कि अगर मुमकिन हो ख़वातीन के साथ शॉपिंग पर ना जाएं, लेकिन अगर नफसियाती तौर पर आप नफसियाती तौर पर अगर आप फंस गए तो ज़्यादा वक्त खामोश रहें। गर्मी बहुत है। घर से लीटर पानी की बोतल के साथ 2-3 लीटर सब्र भी लेकर चलें। मुमकिन हो तो कोई नशा और अद्वियात का इस्तेमाल फ़ायदा देगा, वरना तहम्मुल का थान साथ रखें, दामन से काम नहीं चलेगा। मैं कहती हूँ शोहर अगर अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ सीख ले तो वो सारी ज़िंदगी बीवी के साथ खुश रह सकता है, और वो लफ्ज़ है यस। क़यामत वाले दिन भी अम्मी कहेंगी फरिश्ते आ रहे हैं, जाओ चाय बना के लाओ। कुर्बानी जितनी महंगी हो गई है, बंदा ना बकरा कर सकता है ना कट्टा कर सकता है, बस सिर्फ इकट्ठा ही कर सकता है। भारत के डैम तोड़ो, ऐसी मेहंदी ईद पे कौन कौन लगाएगा? एक बूढ़ा लड़की के साथ हनिया मुनिया कर रहा था। अचानक अजीब किस्म की आवाज़ें निकालना शुरू हो गई। लड़की बोली, बाबा जी क्या हुआ? बूढ़ा बोला, ये साला समझ नहीं आ रहा, पानी निकल रहा है या जान।
ایک رات کا ذکر ہے، دکاندار دکان بند کرنے ہی والا تھا کہ ایک کتا دکان میں گھس آیا۔ اس کے منہ میں ایک تھیلا دبا ہوا تھا۔ اس نے وہ تھیلا دکاندار کی جانب بڑھایا۔ دکاندار سمجھ گیا کہ وہ اسے کیا سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ دکاندار نے تھیلا کھولا تو تھیلے میں خریدی جانے والی اشیاء کی فہرست اور رقم موجود تھی۔ دکاندار نے پیسے لیے اور مطلوبہ سامان تھیلے میں رکھ دیا۔ کتے نے فوراً سامان کا تھیلا اٹھایا اور چلا گیا۔ دکاندار کتے کے افعال سے بہت حیران ہوا اور یہ جاننے کے لیے کہ اس کا مالک کون ہے، اس نے کتے کا پیچھا کرنے کی ٹھانی۔ کتا بس اسٹاپ پر پہنچا اور بس کی آمد کا انتظار کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد ایک بس آئی اور کتا بس میں چڑھ گیا۔ جیسے ہی کنڈکٹر نزدیک آیا، وہ اپنی گردن کا پٹا دکھانے کے لیے آگے بڑھا، جس میں کرایہ اور پتہ دونوں ہی موجود تھے۔ کنڈکٹر نے پیسے لیے اور ٹکٹ دوبارہ گلے میں باندھے پٹے میں ڈال دیا۔ جب وہ منزل پر پہنچا تو کتا سامنے کے دروازے کی طرف گیا اور اپنی دم ہلا کر اشارہ کیا کہ وہ نیچے اترنا چاہتا ہے۔ بس جیسے ہی رکی وہ نیچے اتر گیا۔ دکاندار ابھی تک اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ کتے نے ٹانگوں سے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ اس کا مالک باہر نکلا اور اسے لاٹھی سے بری طرح مارنے لگا۔ حیران و پریشان ہو کر دکاندار نے اس سے پوچھا کہ تم کتے کو کیوں مار رہے ہو؟ جس پر مالک نے جواب دیا، اس نے میری نیند میں خلل ڈالا، یہ چابیاں اپنے ساتھ بھی تو لے جا سکتا تھا۔ یہی زندگی کی سچائی ہے۔ لوگوں کی آپ سے توقعات کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ جس لمحے آپ غلط ہوتے ہیں وہ آپ کی غلطیاں گنوانے لگتے ہیں۔ ماضی میں کیے گئے تمام اچھے کام بھول جاتے ہیں۔ ایک ذرا سی غلطی پھر بڑھ کر رائی سے پہاڑ بن جاتی ہے۔ یہ اس مادی دنیا کی فطرت ہے۔ مت ٹٹولا کیجیے میرے لفظوں سے میری ذات، اپنی ہر تحریر کا عنوان نہیں ہوں میں۔ جی تو گائز، آپ لوگوں کو امید ہے ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک تو لازمی کیا کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو فنی جوکنگ ٹائم کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ اسی طرح اپنا محبت پیار کا اظہار کرتے رہیے تاکہ میں موٹیویٹ ہو کر آپ لوگوں کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیو تیار کر سکوں۔ بائے گائزو۔ جی پاکستانی ڈرائیوراں دے کم چیک کرو جی، ہے آپ پاکستان۔ استاد نے گڈی چڑھانی ہے تے ویکھو انہیں پورا روڈ بلاک کرتا۔ یہ استاد ٹریکٹر چڑھا رہے نے، مین روڈ تے باولپور روڈ ہے۔ انہاں دے کم چیک کرو جی۔ اے دیکھو پیچھے ساری ٹریفک ہے، روڈ بند کرتا۔ انہاں ڈرائیوراں نو کہہ دئیے نا استاد اتھوں گڈی نہیں لنگنی، انہاں کہنا ہے گڈی اتھوں ہی لنگے گی۔ اے کم چیک کرو، سارے ٹریفک جام ہو گئے۔ جی استاد جی، کیا بات ہے تیری، آ گڈی پھنس گئی ہے۔ پیچھے ٹریفک سارے جام کرتی۔